नाजरीन ग्रामी, पुराने हिंदू इंतहा पसंदों के सहारे दहली के तख्त पर बैठी मोदी हुकूमत और भारतीय मीडिया को सांप ने डस लिया है। पाकिस्तान ने मोदी के हमले का ऐसा दंदान शुकन जवाब दिया है कि अब भारतीय हुकूमत समझ नहीं पा रही कि क्या करे। भारतीय आर्मी चीफ ने बहुत बड़ी धमकी दी थी, और क्या धमकी दी थी? ऑपरेशन सिंदूर 2 के बारे में मोदी हुकूमत और इसके सियासी आर्मी चीफ ने सोचा है कि पाकिस्तान इस वक्त अपनी 14 अगस्त मना रही है। उन्होंने ऐसी बेजान धमकी दी है, वो आपको बताता हूँ। लेकिन इस मरतबा पाकिस्तान ने भारत को जिस तरह जवाब दिया है वो भी हैरत अंगेज़ है। आम तौर पर भारत की धमकियाँ या इश्तियाल अंगेज़ों के जवाब में ISPR बयान जारी करता था या DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए भारत को जवाब देते थे या खारजा दफ्तर तरदीद करता था। लेकिन इस मरतबा पाकिस्तान ने सिर्फ जवाब देने के लिए एक टॉप जनरल मैदान में उतारा, और वो भी ऐसा जनरल जिसका नाम सुनकर मोदी, अजीत डोवाल और अमित शाह के पसीने छूटने लगे हैं। इनके पजामे ऊपर से ढीले, आगे से गीले और पीछे से ज़र्द हो जाते हैं। जी हाँ, पाक फ़ौज के इस बेटे का नाम जनरल नुमान ज़करिया है, जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक रॉकेट फोर्स के पहले कमांडर हैं। वो आर्मी फोरम पर खड़े हुए और मोदी हुकूमत को इसकी असल जगह याद दिलाई। उन्होंने कहा है कि हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर जंग शुरू की गई तो हम वही करेंगे जो हमने हमेशा किया है और जो हमने गुज़िश्ता मई में करके दिखाया है। और ज़रा सोचें, एक 3 स्टार जनरल, वो भी रॉकेट फोर्स का कमांडर, जिसके हाथों में शाहीन, गौरी और रबाबील मिसाइलों का रिमोट कंट्रोल हो, बैनुल-अक़वामी स्टेज पर आकर ये कहने का क्या मतलब है? क्या मोदी हुकूमत नहीं समझती कि इस मरतबा अगर कोई गलत हिसाब किताब हुआ तो जवाब सिर्फ सरप्राइज़ नहीं होगा, बल्कि रॉकेट फोर्स से ऐसी तबाही मचेगी कि दिल्ली के जंगजुओं को संभलने का मौका नहीं मिलेगा। भारत ने अपने नायब चीफ ऑफ डिफेंस CDS के लिए किसी ख़ास सर्विस जनरल पर इंसार नहीं किया, बल्कि गुज़िश्ता साल रिटायर होने वाले लेफ्टिनेंट जनरल NSS राजा सुब्रमणी को वापस बुलाकर इनके हवाले चार्ज कर दिया। ये वाकई वो ला रहे हैं या हम मकामी हथियार बनाएंगे और फ़ौज को अपग्रेड करेंगे, ये इनके मुल्क की जिम्मेदारी है। लेकिन कुछ सवालात हम आपके सामने रखने वाले हैं जिनके जवाब मोदी हुकूमत को खुद तलाश करना पड़ेंगे। 100 करोड़ आबादी और इतनी बड़ी फ़ौज में से एक भी मौजूदा सर्विस जनरल CDS मुकर्रर करने के काबिल नहीं था। रिटायर्ड फ़ौजी को वापस बुलाने के लिए क्या मजबूरी थी? क्या इशारा करती है? क्या भारतीय फ़ौज के अंदर शदीद अंदरूनी इंतशार और क़ियादत का बहरान है? क्या मोदी हुकूमत अपने गिरते हुए सियासी ग्राफ को सहारा देने के लिए एक बार फिर पाकिस्तान पर हमले की झूठी कहानी बनाने वाली है? क्या ऑपरेशन सिंदूर 2 की धमकियां, रिटायर्ड जनरल्स के ये नए मंसूबे किसी बड़ी साजिश के पेशवा है? सबसे अहम बात यह है कि आप भारतीय मीडिया और मोदी के लेपिड एंकर भूल गए हैं कि पाकिस्तान के पास न सिर्फ रवायती फ़ौज है, बल्कि एक रॉकेट फोर्स भी है, जिसका सिर्फ एक हुक्म पर भारत का पूरी दिफाई निज़ाम को नेस्तो नाबूद कर सकता है। नाज़रीन ग्रामी, नुमान ज़करिया के इस चौंका देने वाले बयान का तज्ज़िया करेंगे कि आपको बताएंगे कि अगर मोदी हुकूमत अपनी गलती करे तो उनको किस तरह नताइज का सामना करना पड़ेगा। नाज़रीन ग्रामी, पाक फ़ौज की रॉकेट फोर्स के कमांडर जनरल नुमान ज़करिया सोशल मीडिया पर पाक फ़ौज से मुतल्लिक एक वीडियो पैमाने पर सामने आ रहे थे और बहस हो रही थी। ये वीडियो सिंगापुर में शांगरी ला डिफेंस डायलॉग के दौरान रिकॉर्ड की गई थी। पाक फ़ौज की रॉकेट फोर्स के कमांडर जनरल नुमान ज़करिया बहुत अहम और दिलचस्प उन्होंने की थी। एक ख़ास बात यह भी है कि रॉकेट फोर्स के कमांडर होने के साथ साथ जनरल नुमान ज़करिया पाक फ़ौज के सबसे अहम कोर्स में से एक हैं, यानी मंगला कोर्स के भी कमांडर हैं। जनरल नुमान ज़करिया सिंगापुर में मुनक़िद शांगरी ला डिफेंस डायलॉग में पाक फ़ौज की नुमाइंदगी कर रहे थे। उन्होंने अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस पीट हेगसेट की भी मुलाकात की है, और इस डायलॉग के दौरान उन्होंने पाकिस्तान से मुतल्लिक कुछ अहम मसाइल पर बात की। नाज़रीन ग्रामी, नुमान ज़करिया ने एक बहुत अहम नुक्ता उजागर किया, वो ये था कि नॉन कॉन्टैक्ट वारफेयर यानी गैर रवायती फासलाती जंग का तस्वुर। नॉन कॉन्टैक्ट वारफेयर को समझने से पहले
کانٹیکٹ وارفیئر کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم قدیم زمانے کی جنگوں یا بادشاہوں کے دور کو دیکھیں تو اس وقت صرف دو فوجیں میدان میں لڑائی کا سامنا کرتی تھیں۔ وہ جسمانی طور پر ایک دوسرے سے ٹکراتی اور لڑتی، اور ایسی صورتحال میں وہ فوج جو زیادہ کامیاب ہوتی وہ ہوتی جنہوں نے پریکٹس کی ہوتی تھی۔ ایسی صورتحال میں وہ فوج کامیاب ہوتی جو زیادہ تیار ہوتی تھی۔ بنیادی نکتہ یہ ہے کہ جنگ جیتنے کے لیے دشمن سے براہ راست تصادم ضروری سمجھا جاتا تھا۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان پہلی 4 جنگیں بھی کانٹیکٹ وارفیئر کی مثالیں ہیں۔ کچھ جنگوں میں پاکستانی فوجی بھارتی علاقوں میں جا کر لڑے اور کچھ میں بھارتی فوجی پاکستان کے علاقوں میں داخل ہو کر لڑنے کی کوشش کرتے رہے۔ 1965 کی جنگ اس کی بہترین مثال ہے، جب ٹینکوں اور زمینی افواج کے ذریعے سیالکوٹ اور لاہور شہروں پر قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ تمام حالات فی الحال کانٹیکٹ وارفیئر کے زمرے میں آتے ہیں۔ 2001 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک بار پھر روایتی جنگ چھڑنے کے امکانات پیدا ہو گئے تھے، جس کے تحت دسمبر 2001 میں تقریباً 8 لاکھ بھارتی فوجی پاکستان کی سرحد کے قریب تعینات کر دیے گئے۔ اب حالیہ برسوں میں صورتحال انتہائی بدل چکی ہے۔ بھارت کے ساتھ حالیہ 2 بڑے تنازعات کو دیکھیں، چاہے 2019 میں نام نہاد سرجیکل اسٹرائیک کے بعد کی صورتحال یا مئی 2025 میں حالیہ فوجی تعطل، دونوں نان کانٹیکٹ وارفیئر کی مثالیں ہیں۔ یعنی تنازع ضرور تھا، لیکن بنیادی طور پر اس میں طویل فاصلے والے میزائل سسٹم استعمال کیے گئے۔ کسی گروہ نے سرحد پار کرنے کی کوشش نہ کی، نہ فوجیں ایک دوسرے کے سامنے آئیں اور نہ روایتی زمینی تنازع ہوا۔ اس کے باوجود فوجی تناؤ موجود تھا۔ اگر آپ ایران اور امریکہ کے درمیان موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو یہ بھی ایک نان کانٹیکٹ وارفیئر کی مثال ہے، اور نہ ایران نے اپنے فوجیوں اور ٹینکوں سے امریکہ پر حملہ کیا، نہ امریکہ نے اپنے زمینی فوجی ایران میں تعینات کیے۔ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا بیشتر حصہ طویل فاصلے والے ٹارگیٹنگ میزائل اور ڈرونز کا استعمال ہے۔ امریکہ اپنی فوجی صلاحیتوں کو استعمال کر کے ایران کے اندر مختلف چیزوں کو نشانہ بنا رہا ہے، چاہے وہ ایئر بیسز ہوں، چاہے وہ پل ہوں، چاہے وہ جدید قسم کے ہسپتال ہوں۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ مستقبل میں بھی ممالک کے درمیان جنگیں زیادہ تر نان کانٹیکٹ وارفیئر کی شکل اختیار کریں گی۔ ان جنگوں میں فضائیہ بڑا اہم کردار ادا کرے گی۔ میزائل سسٹم استعمال ہوں گے، ڈرونز چلیں گے، زمینی فوجوں کو براہ راست دشمن کے علاقے میں بھیجنے کی ضرورت بہت کم پڑے گی۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ ناظرین، پاک فوج کا راکٹ فورس کمانڈ اس عملی حکمت عملی کا ایک بہت اہم ستون ہے۔ اس فورس کے ذریعے پاکستان نان کانٹیکٹ وارفیئر کے لیے اپنے طویل فاصلے والے ہتھیاروں کو بہتر بنا رہا ہے، تاکہ وہ اپنے علاقے کے اندر رہتے ہوئے دشمن کے دور دراز علاقوں کو نشانہ بنا سکے اور انہیں زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچا سکے۔ اور اس پورے تصور کا مقصد یہ ہے کہ یہ آپریشنز محفوظ ماحول میں کیے جائیں۔ بھارتی آرمی چیف کا نام لیے بغیر نعمان زکریا نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ ایک بہت دلچسپ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو صرف پاکستان حکومت کی جانب سے ہماری فوج کو دیے گئے مشن کے پہلے 2 الفاظ بتاؤں گا۔ وہ 2 الفاظ ہیں جنگ کو روکنا۔ پاک فوج کا بنیادی مشن کو جنگ کو روکنا اور دشمن کو لڑنے سے باز رکھنا ہے، لیکن اگر ہم پر جنگ مسلط کی گئی تو ہم وہی کریں گے جو ہم نے ہمیشہ کیا ہے۔ ہم نے گزشتہ مئی میں بھی وہی کیا جو پوری دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔